एशिया के अंदर अगर किसी मुल्क के डिप्लोमेट्स ने, किसी मुल्क के एक्सपर्ट्स ने मिडिल ईस्ट को सबसे गलत तरीके से स्टडी किया है या गलत तरीके से समझा है तो वो इंडिया है। इंडियन डिप्लोमेट्स हों चाहे इंडियन पॉलिटिकल एनालिस्ट्स हों, इनकी अगर आप कमेंट्री देखते हैं, इनकी अगर आप राइटिंग्स पढ़ते हैं, इनकी अगर आप स्पीचेस देखते हैं मिडिल ईस्ट के हवाले से, टॉक शो सुनते हैं, उसमें इलॉजिकल बातें आपको ज़्यादा नज़र आती हैं। इनको सुन के ऐसा लगता है जैसे इनको कुछ पता ही नहीं है मिडिल ईस्ट का। द वायर को मैं पढ़ रहा था, उसमें इंडिया के एक रिटायर्ड डिप्लोमेट हैं भाद्रा कुमार साहब। वैसे तो अच्छे डिप्लोमेट रहे हैं, लेकिन मिडिल ईस्ट के हवाले से उनकी राइटिंग्स पढ़ के, उनके ख्यालात पढ़ के बड़ा अफसोस हुआ कि इतने सीनियर डिप्लोमेट होने के बावजूद वो इतना गलत तरीके से रीड कर रहे हैं इस रीजन को। उन्होंने लिखा है कि दी वॉर इन वेस्ट एशिया विल डिफाइन द न्यू मल्टीपोलर वर्ल्ड, और वो कहते हैं नो पावर ऑन अर्थ कैन स्टॉप इजराइल। कितनी बड़ी स्टेटमेंट है, नो पावर ऑन अर्थ कैन स्टॉप इजराइल, इट्स स्टेबिलिटी एंड डिफेंस आर inextricably linked to this war, which will also ensure abiding US commitment to its security as a key template of American global strategies. अब देखें वो जो ये बात कह रहे हैं ना कि नो पावर ऑन अर्थ कैन स्टॉप इजराइल, तो पहली बात तो ये है कि इजराइल इटसेल्फ कोई सुपर पावर थोड़ा ही है भाई। ये कुछ इसी तरह की जंग है जैसे यूक्रेन की जंग है। यूक्रेन की जंग के अंदर भी अमेरिका का पैसा अगर स्टॉप हो जाता है तो दूसरे तीसरे हफ्ते जंग खत्म भी हो सकती है, कोई सेटलमेंट यूक्रेन कर सकता है, बिकॉज ऑन इट्स ओन यूक्रेन कैन नॉट फाइट विद रशिया। ये डायरेक्टली वेस्ट और रशिया की जंग चल रही थी जिसमें यूक्रेन सिर्फ एक मुखौटा है, पीछे वेस्ट था। यहाँ पर भी इजराइल जो है ये कोई अपने आप में कोई फोर्स नहीं है कोई बहुत बड़ी, ये अमेरिका के पैसों पे, अमेरिका के मिलिट्री टेक्नोलॉजी पे, अमेरिका के आशीर्वाद पे चलने वाली एक एंटिटी है। आज अगर अमेरिका इनकी मिलिट्री असिस्टेंस बंद कर दे तो ये इस काबिल ही नहीं होंगे कि ये रेजिस्टेंस कर पाए इतने ज्यादा मुल्कों के सामने। इट इज नॉट पॉसिबल। ये वेस्ट और अमेरिका के सहारे पे अपना डिफेंस बरकरार रखे हुए हैं। और ये जो कह रहे हैं ना कि कोई इनको स्टॉप नहीं कर सकता, अमेरिका ये कर देगा वो कर देगा, गुस्सा बढ़ता चला जा रहा है। वहाँ पे अमेरिका के अंदर गुस्सा बढ़ता चला जा रहा है। वो भी मिडिल ईस्ट के दीगर मुल्कों का प्रेशर बर्दाश्त नहीं कर पा रहे। CNN ने आज क्या स्टोरी लगाई है, वेस्ट के सबसे बड़े न्यूज आउटलेट्स में से एक है ना, कहते हैं कि इनसाइड द एंगेस्ट एंड एंग्जाइटी ग्रिपिंग द बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन ओवर द इजराइल हमास वॉर। गुस्सा वहां पर बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन में बढ़ता चला जा रहा है। बाइडेन के नीचे जो उसके ऑफिशियल्स हैं वो पसंद नहीं कर रहे इसे जंग का ड्रैग होना, वो पसंद नहीं कर रहे क्योंकि उनको लग रहा है कि चैलेंजेस बढ़ रहे हैं। नीचे वो मेंशन भी कर रहे हैं कि एंगेस्ट अनईज एंड आउटरेज are spreading through corners of the Biden administration as Israeli forces show no signs of letting up their relentless attacks inside Gaza, and the civilian death toll in the besieged enclave already in the thousands continue to climb. तो वहां पर बाइडेन एडमिनिस्ट्रेशन के अंदर जो ऑफिशियल्स हैं उनके लिए मामला संभालना मुश्किल हो गया ऑलरेडी। अच्छा, विलियम बर्न्स के बारे में आपको बताया, ये इजिप्ट पहुंचे हुए थे। इजिप्ट को इन्होंने एक बार फिर से ऑफर की थी कि गजा के अंदर से हमास की जो पॉलिटिकल प्रेजेंस है उसको ख़त्म करेंगे, आप टेक ओवर कर लें, आप संभालें एडमिनिस्ट्रेशन। लेकिन सीसी ने मना कर दिया क्योंकि अरब जो है अमेरिका से खुश नहीं है बिल्कुल भी। जो भी अमेरिका की पॉलिसीज़ हैं इस वक्त उससे अरब खुश नहीं है। OIC का भी इजलास होने वाला है, अरब लीग का भी इजलास होने जा रहा है। इसमें अगर कोई एक कंसेंसस पे पहुंच जाते हैं ना ये सारे, तो अमेरिका के लिए बहुत बड़े प्रॉब्लम्स यहाँ पर क्रिएट हो सकते हैं। अगर मिलके ये सारे अरब और OIC वाले कोई डिसीजन लेते हैं, फर्ज करें कोई ऐसा डिसीजन लेते हैं जो कि अमेरिका के भी खिलाफ हो, ले सकते हैं ना। OIC बनी क्यों थी ये वैसे पता है आपको क्यों बनी थी? OIC बनी ही यरूशलेम की वजह से थी। 1969 में, अगस्त 1969 में एक बेवकूफ़ किस्म का ऑस्ट्रेलियन शख्स था जिसने मस्जिद अल अक्सा की सलाहुद्दीन मिंबर के ऊपर आग लगा दी थी 1969 में, और उस वजह से वो सदियों पुराना जो मिंबर था वो शहीद हो गया था। तो उसके जवाब में दुनिया में एक तूफान मच गया था मुस्लिम दुनिया के अंदर। तो उसके रिजल्ट में फिर OIC बन गई थी। तब से लेके यरूशलेम का और OIC का क्लोज कनेक्शन है। OIC जो है भले ही रबड़ स्टैंप हो लेकिन
آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ یروشلم کے معاملے میں یہ کوئی کلیکٹیو ڈیسیشن لیں ساری دنیا کے مسلمان ممالک، لیکن عرب ورلڈ تو 2-3 مرتبہ لے چکی ہے، پہلے بھی 2 جنگیں انہوں نے اناؤنس کی ہوئی ہیں۔ 48 کی جو جنگ تھی عرب لیگ نے اناؤنس کی تھی، 60s کی جو جنگ تھی عرب لیگ نے اناؤنس کی تھی۔ تو یہاں پر یہ سارے جو معاملات ہیں وہ بھی ہیں مڈل ایسٹ کے اندر، صرف یہاں امریکہ نہیں ہے، دوسرے بھی ہیں یہاں پہ، امریکہ کرتا دھرتا نہیں ہے۔ اور ایون اگر امریکہ یہاں پر کرتا دھرتا ہوتا بھی، فرض کریں پہلے کے جیسا یہاں پر گلوبل آرڈر ہوتا، نہ جس میں چائنا تھا نہ جس میں رشیا تھا اتنا زیادہ، صرف امریکہ ہی تھا، تو اس وقت بھی امریکہ نے کیا کر لیا، یمن کے اندر بھی وہ رہے، وہ سیریا میں رہے، وہ عراق میں رہے۔ آن ٹاپ آف دیٹ ان کے زبردست ریلیشنز تھے سعودی کے ساتھ، یو اے ای کے ساتھ، بحرین، قطر، کویت، عمان، سب کے ساتھ، اور 2-3 ملکوں کے اندر تو ایئر بیسز اور ملٹری بیسز بھی تھے ان کے۔ تو اس وقت بھی مجھے بتائیں امریکہ نے کون سا تیر مار لیا؟ کیا انہوں نے کوئی بڑا اسٹریٹجک آبجیکٹو حاصل کیا تھا عراق کے اندر یا سیریا کے اندر؟ کیا اچیو کیا اتنے سالوں میں؟ تو یہاں کی جنگیں ایسی نہیں ہوتی، نو باڈی کین اسٹاپ اسرائیل، ایسا نہیں ہوتا۔ جو بڑے بڑے کلیمز ہیں نا، اس کو کرنے سے پہلے میرے خیال سے تھوڑا ریجن کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ آج کی گراؤنڈ ریئلٹی یہ ہے کہ امریکہ کی پریزنس ویسے ہی کم ہے یہاں پہ، ان کی ملٹری پریزنس اتنی نہیں ہے، اور اگر وہ یہاں پریزنس بڑھاتے بھی ہیں تو ان کو سپورٹ نہیں ہے ریجن کی۔ آپ دیکھیں کہ بائیڈن سے ملنے سے انکار کر دیتے ہیں، فلسطینی اتھارٹی والے بھی نہیں ملتے، اردن والے بھی نہیں ملتے ان سے، ایجپٹ کا CC بھی نہیں ملتا ان سے، پھر یہ جو اینتھنی بلنکن صاحب آتے ہیں تو محمد بن سلمان ساری رات اس کو ویٹ کرواتا ہے، پھر دوسرے دن صبح کو اس سے ملتا ہے۔ یہ سب چیزیں کیا شو کر رہی ہیں؟ یہ سب چیزیں شو کر رہی ہیں کہ امریکہ کی کوئی یہاں پہ زیادہ پہلے کی طرح اس وقت جو ہے وہ ایکسیپٹنس نہیں ہے، پہلی والی پوزیشن نہیں ہے۔ ابھی کل ہی تو ولیم برنس گیا ہے ایجپٹ کے اندر سے ہو کے، اس نے جو سجیشنز دی ایجپٹ کو، تو کیا ایجپٹ نے مانی؟ نہیں مانی ایجپٹ نے غزہ کے اوپر سجیشنز۔ کیا رفح کا بارڈر کھولنے پہ ایجپٹ نے سجیشنز مانی امریکہ کی؟ نہیں مانی۔ اور اب وہ قطر جا رہے ہیں کہ ہمیں کچھ ہوسٹیجز چھڑا کے دیں۔ حماس والوں نے کنڈیشن یہ لگائی ہے کہ جتنے ہمارے پاس ہوسٹیجز ہیں 1 دن کی جنگ بندی کے بدلے 1 ہوسٹیج کو چھوڑیں گے، انہوں نے یہ کنڈیشن لگائی ہوئی ہے۔ وہ کہہ رہے تھے نا 3 دن کی جنگ بندی کرو، تو انہوں نے کہا ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے، ہم 3 ہوسٹیجز کو چھوڑ دیں گے، حماس والوں نے کہا ہوا ہے۔ تو انہوں نے یہ ایک کنڈیشن لگائی ہوئی ہے، ہو سکتا ہے کہ قطر کے بیچ میں پڑنے دے، کیونکہ قطر ایک بڑا پلیئر ہے یہاں پہ اس حوالے سے، نیگوسیشنز کا جہاں بھی معاملہ آتا ہے نا تو قطر اس میں ایک لیڈ رول پلے کرتا ہے۔ حماس والوں کا دفتر بھی ہے قطر کے اندر، تو ہو سکتا ہے قطر کی وجہ سے کچھ مزید ہوسٹیجز وہ چھڑانے میں کامیاب ہو بھی جائیں، ورنہ حماس نے 3 بولے ہوئے صرف، لہذا اتنا آسان نہیں ہے۔ ابھی تو دیکھیں دوسری پارٹی نے تو کوئی اناؤنسمنٹ ہی نہیں کی نا، تو یہ ایسے ہی تو نہیں چلتا رہے گا نا کہ یہ صرف مارتے رہیں گے، اسرائیل کے اندر سے صرف اسٹرائکس ہوتے رہیں گے اور وہاں پر اس طرح جو معاملات چل رہے ہیں ویسے ہی چلتے رہیں گے اور دوسری سائڈ صرف دیکھتی رہے گی، ایسا نہیں ہے۔ دوسری جو سائڈ ہے مسلم پکش جو ہے وہ ابھی تک امریکہ کو موقع دے رہا ہے، اگر آپ دیکھیں وہ امریکہ کو دیکھ رہے ہیں ابھی تک کہ آپ کیا کرتے ہیں، اس کو جنگ بند کرانے میں کامیاب ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے، بیکاز دے نو اسرائیل اٹ سیلف کچھ بھی نہیں ہے، یہ امریکہ کی ہی ایک پروکسی ہے اور ویسٹ والوں کی ایک ملٹری آؤٹ پوسٹ ہے ریجن کے اندر، تو ابھی تک انہوں نے ان کو موقع دیا ہوا ہے۔ ادروائز یہاں رشینز کی بھی پریزنس ہے، چائنیز کی بھی پریزنس ہے، اگر کوئی فیصلہ لیتے ہیں عرب ملک، یہ ان کی ہسٹری رہی ہے، اگر کوئی فیصلہ لیتے ہیں تو لیتے ہیں، وہ کھڑے ہو جاتے ہیں اس کے اوپر پھر۔ تو اس جنگ کے فیوچر کے حوالے سے تھوڑا آپ انتظار کریں، کچھ دن انتظار کریں، اگر یہ معاملات ایسے ہی چلتے رہے تو آپ OIC اور عرب لیگ سے کوئی نہ کوئی بڑا فیصلہ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں یہاں پہ۔